अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवेल्स बाय नादिया। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। लिसनर्स, आज जो कहानी मैं आपको सुना रही हूँ वो बहुत ही दहशत अंगेज़ है। तो आइए शुरू करते हैं अपनी कहानी को। अचानक मंदिर के करीब गाड़ी के ब्रेक चिरचिराए। शाम के छुटपुटे में सामने ही बोसीदा और पुराना खंडरनुमा मंदिर बड़ा डरावना लग रहा था। मंदिर की दीवारों से प्लास्टर उखड़ चुका था। कई जगह से ईंटें उखड़ उखड़ के मंदिर को मज़ीद खस्ता बना रही थीं और अजीब दहशतनाक मंदिर लग रहा था। गाड़ी यहाँ क्यों रोक दी तुमने? बुआ जी ने ड्राइवर से नाराज़गी का इजहार किया। मैं नहीं जानता बुआ जी, शायद कोई कीचड़ फंस गया है। रुके, मैं देखता हूँ। गाड़ी से उतरते ही वो बोनेट की जानिब बढ़ा। कामरान को हमारे साथ ही आना चाहिए था रुमैसा। हम अकेली औरतें और बच्चे। बुआ ने वीरान मंदिर की तरफ खौफजदा नज़रों से देखते हुए पुरफिक्र अंदाज से अपनी भाभी को देखा। आप जानती तो हैं बुआ, जब कोई बात इनके दिल में समा जाए तब कहाँ किसी की सुनते हैं। रुमैसा इनका मतलब समझते हुए बाहर देखने लगी। मुझे तो शुरू से ही ऐसे रास्ते बुरे लगते हैं। मालूम होता है सफ़र लंबा है तो सुबह सादिक ही निकल पड़ते। अब तक तो गांव पहुंच भी चुके होते। वो इर्द गिर्द देखते, तस्बीह के दाने घुमाती बच्चों को देख रही थी जो पीछे मज़े से सो रहे थे। कुछ देर खटपट के बाद ड्राइवर ने बोनेट नीचे किया और गाड़ी में बैठते पीछे देखा, जहाँ दोनों ख़वातीन परेशानी की हालत में इसे देख रही थीं। बुआ जी, अब गाड़ी ठीक है। न जाने इंजन के गिर्द बाल कहाँ से आ गए। इनके गुंजल से गाड़ी वक्ती तौर पर बंद हुई थी, अब उतार दिए हैं। इसने टिश्यू से हाथ साफ किए। अरे तुम्हारे हाथ से तो खून बह रहा है, ये चोट कैसे लगी? बुआ एकदम फिक्रमंद हुई। कुछ नहीं बुआ, शायद बाल खींचते हुए रगड़ लग गई है। उसने लापरवाही से खून साफ करते टिश्यू बाहर फेंका और गाड़ी स्टार्ट कर दी। अच्छा ठीक है, ज़रा ध्यान से चलाओ, न जाने अभी कितना रास्ता बाकी रह गया है। बुआ ने ताकीद करते सवालिया नज़रों से उसे देखा। 20-25 मिनट में पहुंच जाएंगे बुआ जी, फिक्र ना करें, ड्राइवर बोला। अच्छा ठीक है, कहते हुए बुआ ने बाहर की तरफ निगाह डाली। बुआ की तेज़ आंखें ज़मीन पर जैसे साकित रह गईं। ज़मीन पर गिरा खूनी टिश्यू लंबे बालों की जद में मंदिर की तरफ उड़ा जा रहा था। सामान से लदे फदे इस पुल से गुजरते बुआ की हालत वैसी ही थी। इनके दिमाग में वो होलनाक मंजर जैसे मुंजमद हो चुका था। अजीब बात यह थी कि अब जिस पुल के ऊपर से गुजर रहे थे उसके नीचे एक तरफ बच्चों का स्कूल, जबकि दूसरी तरफ ताहद्दे निगाह दरख्तों की लंबी कतार थी। दूर दूर तक किसी घर का नामो निशान तक न था। आज ही वो नए घर में शिफ्ट हुए थे। सामान तो इनका 3 दिन पहले ही आ चुका था, मगर कामरान को ज़रूरी काम के सिलसिले में शहर से बाहर जाना था, इसलिए बुआ की निगरानी में बीवी बच्चों को पहले से भेज दिया। रुमैसा, न जाने क्यों ऐसा लग रहा है कि ये जगह कुछ ठीक नहीं है। बुआ ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई। असल में बुआ, ये स्कूल और घर गांव से काफ़ी फासले पर बनाया गया है, शायद इसीलिए अजीब लग रहा है आपको। गाड़ी अब दरख्तों के झुंड में छुपे घर के सामने जा रुकी, जो स्कूल से चंद फर्लांग के फासले पर था। बुआ ने हामी भरते हुए बच्चों को उठाया। दोनों ख़वातीन बच्चों को लिए इस बंगला नुमा घर के सामने जा खड़ी हुईं। तब तक ड्राइवर ने गाड़ी से सामान उतारा और माली की हमराही में घर की जानिब कदम बढ़ा दिए। घर की चाबी पहले से ही माली के पास थी। बंगला क्या था, कोई महल लग रहा था। बुआ और रुमैसा के साथ बच्चे भी इस ड्राइंग रूम को आंखें फाड़े हैरत से देखने लगे। ज़रूरत की हर चीज़ पहले से करीने से सजी हुई थी। दाएं जानिब 2 बेडरूम, दरमियान में एक बड़ा किचन था। बाएं तरफ डाइनिंग हॉल और टीवी लाउंज के साथ संगे मरमर की बड़ी सीढ़ियाँ जो ऊपरी मंजिल को जा रही थीं। अरे, इतने बड़े घर में हम क्या अकेले रहेंगे? बुआ ने अचंभे से रमीसा को देखा। बेहतर था गांव में कोई घर ले लेता, कम से कम वहाँ इंसान तो नजर आते। इनके दिमाग में अभी तक खूनी टिश्यू के खौफनाक असरात बाकी थे। अब सरकारी नौकरी में ऐसी रिहाइश मिलना कोई आसान नहीं है बुआ। रुमैसा ने मुस्कुराते बुआ की परेशानी भांपी। घबरा तो वो भी गई थी। इतने बड़े घर में अजीब वीरानी सी वो भी महसूस कर चुकी थी, मगर वक्त का तकाजा ये था कि खामोश रहा जाए। अच्छा, तुम तो भैया सामान यहीं रख दो और गाड़ी से पानदान उठा लाओ। नीचे इतने कमरे हैं कि ऊपर जाने की हमें ज़रूरत नहीं है, ड्राइवर से कहते वहीं पाँव पसारे वो सोफे पर 2 जानों बैठ गईं। वो दोनों भी सामान रख के खामोशी से बाहर निकल गए। भाई रुमैसा, मुझे तो इलाके के साथ ये घर भी कुछ माकूल फितरात सा लगा है। इसके कान में सरगोशी करती बुआ ने रुमैसा को चौंका दिया। अरे नहीं बुआ,
कैसी बातें करती हैं आप, रुमैसा ने झुकते हुए गत्ते के डब्बे को कटर से फाड़ते हुए कहा। तुमने देखा नहीं रुमैसा, अजीब वहशत सी बरस रही है। कामरान भी बता रहा था कि 1 साल तक ये घर बंद रहा है, कोई नया मास्टर नहीं आ सका। अब जाके कहीं तुम लोगों का तबादला हुआ है। चारों तरफ निगाहें दौड़ाती बुआ ने रुमैसा को बताया। ऐसी तो कोई बात नहीं बुआ, घर में चाहे कोई हो या ना हो, मगर चौकीदार और माली तो आते जाते रहते थे, इसीलिए घर देखें कुछ साफ भी है। असल में गांव और इस घर के दरमियान फासला इतना रख दिया गया है कि गांव जैसी चहल पहल न होने के बराबर है। वो भला हो जमींदार का कि इसने न जाने क्या सोच के इस घर के करीब ये स्कूल बना दिया, जिसकी वजह से सुबह से शाम तक रौनक लगी रहती है। रुमैसा ने लापरवाही से जवाब दिया। बुआ ने इसकी लापरवाही पे उसे दोबारा घूरा। जानती थीं कि भाभी इस तरह की बातों पर कान नहीं धरती, इसलिए उन्होंने दोबारा कुछ न कहा और बुड़बुड़ाते हुए तस्बीह घुमाने लगीं। कामरान ने आते ही दूसरे दिन स्कूल ज्वाइन कर लिया। दोनों बच्चों मारिया और दानिश का दाखिला भी इसी स्कूल में हो गया। वो दोनों सुबह सवेरे बाप के साथ ही निकल पड़ते। रुमैसा और बुआ माली की बीवी के साथ घर भर की सफाई सुथराई में लगी रहीं, जो 2 दिन बाद वापस चली गई। ऐसी ही चीज़ों की सेटिंग और दूसरे मामलात में 2 हफ्ते गुजर गए। रुमैसा, गांव से जमींदार साहब का पैगाम आया था कि घर की सफाई सुथराई के लिए वो कल 2 लड़कियों को भेज रहे हैं। तुम और बुआ मिलकर ऊपर वाले पोर्शन में से कोई एक कमरा इनके लिए सेलेक्ट कर लेना, वो कल से यहीं रहेंगी। रात का खाना खाते खाते अचानक कामरान ने बताया। क्यों, इसकी क्या ज़रूरत थी? बुआ अचानक बोल उठी। ऊपर वाला पोर्शन तो हम इस्तेमाल करते ही नहीं, जब से आए एक बार भी ऊपर नहीं गए, नीचे ही रहते हैं। रुमैसा ने बुआ की तरफ देखा और बोली, ज़रूरत नहीं है, मगर इनके आने से शायद घर की खामोशी कुछ ख़त्म हो बुआ। वैसे भी हम दोनों सारे दिन बैठी बोर होती रहती हैं। चलें, लड़कियां आ जाएंगी तो रौनक ही बढ़ जाएगी, और वैसे भी हमने कौन सा जेब से तनख्वाह देनी है। रुमैसा अपनी तरफ से इजाज़त देती मुस्कुराई। रुमैसा ने बात तो ठीक कही थी। दोनों का सारा दिन अजीब सन्नाटे में ही गुजरता। ठीक है, जैसे तुम दोनों की मर्जी, बुआ ने भी हामी भरी। खट खट खट, कोई बार बार दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। बुआ ने ईशा के फर्ज पढ़ते जल्दी से सलाम फेरा। ये रुमैसा और कामरान कानों में रुई ठूसे बैठे हैं क्या, जो इन्हें आवाज़ सुनाई नहीं दे रही? मेरी नमाज पढ़नी मुश्किल कर दी इस ठक ठक ने। बुआ मुंह ही मुंह में बुलबुलाती हुई और सलावातें सुनाती दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ी, ये सोचकर कि शायद चौकीदार होगा, मगर दरवाज़ा खुलते ही ठंडी हवा के साथ शदीद बदबू का भपका नाक से टकराया तो वो घबरा गईं। बाहर हू का आलम था। चारों अतराफ बरगद और माल्टों के दरख्त कतार दर कतार खड़े थे। सामने दाखिली गेट पर चौकीदार बैठा नजर न आया, मगर इसके क्वार्टर की लाइट टिमटिमाती दिखाई दे रही थी। बुआ ने तशवीश से दाएं बाएं देखा। जब इन्हें कुछ नजर न आया तो घबराहट में वापसी के लिए कदम बढ़ा दिए। ये देखे बगैर कि झाड़ियों में छुपी चंडाल अपने लंबे नुकीले दांत निकाले इनकी गर्दन पर छलकता तरोताज़ा खून ललचाई नज़रों से देख रही थी। आज सुबह से मौसम अब्र-आलूद था। कभी कभी बारिश के नन्हे कतरे बरसते एक दूसरे से आगे निकल जाते और इनकी जगह फिर से बादलों के छोटे टुकड़े साया फिकन हो जाते, जिसकी वजह से सर्दी और धुंध में मामूल से ज़्यादा इजाफा महसूस हो रहा था। कामरान, तुमने कहा था जमींदार आज लड़कियों को भेजेगा। नाश्ता करते बुआ ने भाई की तरफ पुरुम्मीद नज़रों से देखा। शायद रात वाले वाक़ये से वो कुछ खौफज़दा हो गई थीं। जी बुआ, मुझे तो यही कहा गया था। खैर आप फिक्र नहीं करें, शायद शाम तक आ जाएं। मौसम भी तो देखें ज़रा, आज कितना ख़राब है। शायद इसी वजह से अभी वो निकली ना हो। नाश्ता करते कामरान ने इन्हें तसल्ली दी। बस इनके लिए ऊपर कमरा खाली करना ना भूलिएगा, उसने याद दहानी करवाई। हाँ हाँ, जब वो आ जाएंगी मैं खुद जाके करवा लूँगी, तुम बेफिक्र रहो। पुरसोच नज़रों से देखती वो चाय का सिप लेती हुई बोली। नाश्ते के बाद रुमैसा रोज़मर्रा की तरह काम काज में जुट गई और बुआ ने किचन का रुख किया। उनके चहीते भाई ने उनसे आज कड़ी पकौड़े की फरमाइश की थी और बुआ कैसे भाई की फरमाइश टालती। बेसन में तमाम मसाला जात डाल के इसे हल्की आंच पे रखा और पकौड़ों के लिए सामान निकालने लगी तो याद आया कि ऑयल तो कल ख़त्म हो गया था और पकौड़े इसके बगैर बन नहीं सकते थे। अब ड्राइवर को कहना पड़ेगा। ये सोचते हुए वो सामान शेल्फ पे रखती और बाहर निकल गई। हवा में नमी रची बसी थी। बाग में लगे रंग बिरंगे फूल बारिश के बाद खुलकर अजीब बहार पेश कर रहे थे। ड्राइवर कहीं नजर न आया
تو سوچا کہ چلو مالی کو کہہ دیتی ہوں، صبح سے نظر بھی نہیں آیا۔ یہی سوچتی ہوئی وہ بنگلے کے پائیں باغ میں آ گئیں جہاں مالی کا کوارٹر بنا تھا۔ صبح کے وقت بھی وہاں ہو کا عالم تھا۔ دائیں بائیں نظریں دروازے پر دوڑائے، انہیں مالی کہیں نظر نہ آیا تو وہ واپسی کے لیے مڑیں۔ اچانک درختوں کے پیچھے پتے ہلنے کی آواز پر ان کے قدم ساکت ہو گئے۔ شاید بلی ہے، یہ سوچتے ہوئے وہ آگے بڑھیں۔ اب کے درختوں سے ایسی آواز آئی جیسے کسی نے درخت کو پکڑ کر زور سے ہلایا ہو۔ کون ہے ادھر؟ بوا نے گھبرا کر غصیلی نظروں سے ادھر ادھر دیکھا اور پھر بغیر سوچے سمجھے اس کی جانب قدم بڑھا دیے۔ درخت کے قریب کھڑے ہو کر انہوں نے بغور دیکھا کہ شاید بلی یا کوئی جانور نہ ہو، مگر کچھ نظر نہ آیا۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے پلٹیں تو دھک سے رہ گئیں۔ وہ سامنے ہی تو کھڑی تھی۔ کالے لمبے بال، بڑی بڑی تلسماتی آنکھیں، کالی سرخی مائل آنکھیں، منہ کا دہانہ اتنا کھلا تھا کہ اس کے لمبے چوڑے سرخ دانت نمایاں نظر آ رہے تھے۔ بوا پتھرائی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھے جا رہی تھیں۔ ان میں تو جیسے ہلنے جلنے کی سکت ہی ختم ہو چکی تھی۔ اس چڑیل نے اپنے لمبے کالے ہاتھ اوپر اٹھائے۔ اس کے ناخن تیز دھار چاقو کی مانند چمک رہے تھے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کے ہاتھوں کے گرد بالوں کی لمبی لمبی لٹیں جو سرخی مائل تھیں، گولائی میں لپٹی ہوئی تھیں۔ اس نے ان لٹوں کو بوا کی گردن میں پھندے کی طرح ڈالا۔ بوا کو ایسے لگا جیسے کئی ناگ اس کی گردن کو گھیر کر ڈنک مار رہے ہیں۔ کوشش کے باوجود بوا کی آواز نکل نہ پا رہی تھی۔ بوا نے جان بچانے کے لیے ہاتھ پاؤں چلائے مگر بے سود۔ بوا، بوا جی! اچانک رمیسا کی آواز ان کے قریب سے محسوس ہوئی۔ ان کے جسم کو دو تین جھٹکے لگے۔ تب تک رمیسا بوا تک پہنچ چکی تھی، لیکن بوا آنکھیں پھاڑے رمیسا کو دیکھے جا رہی تھیں۔ آپ ادھر کھڑی ہیں بوا، اور میں آپ کو اندر ڈھونڈ رہی تھی۔ چولہے پر کڑی رکھ کے آپ بھول گئیں؟ وہ تو نیچے چولہے پہ گری تو مجھے پتہ چلا۔ یہ کہتے ہوئے ان کی طرف دیکھ رہی تھیں جو آنکھیں پھاڑے بس دیکھے ہی جا رہی تھیں۔ کیا ہوا؟ رمیسا نے اچنبھے سے انہیں دیکھا مگر کوئی جواب نہ ملنے پر پریشانی سے آگے بڑھیں اور انہیں جھنجھوڑا۔ بوا یکدم ہوش میں آئیں، کچھ پل انہیں دیکھتی رہیں، پھر یکدم ان کا ہاتھ سختی سے تھامے چلاتی ہوئی اندر بھاگیں۔ سس سس، سانپ سانپ سانپ، چڑیل چڑیل۔ 3 دن ہو چکے تھے مگر بوا کا بخار تھا کہ اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ کامران نے اسکول سے چھٹی لے لی تھی۔ 2 دن سے وہ بوا کی پٹی سے لگے ان کی دیکھ بھال کر رہے تھے۔ ماں باپ کے بعد بوا ہی تھیں جنہوں نے بھائی کی پرورش کی، اسے پڑھایا لکھایا اور اس قابل بنایا کہ معاشرے میں بہتر مقام حاصل کر سکے۔ وقت اس قدر تیزی سے گزرا کہ بوا کی اپنی شادی کی عمر الوداع کہہ چکی تھی۔ تب کامران نے بوا کو ہمیشہ کے لیے اپنی ذمہ داری جانتے ہوئے اپنے پاس رکھ لیا۔ رمیسا کو کوئی اعتراض نہ تھا، وہ بھی انہیں ماں کا درجہ ہی دیتی تھی، اور اب ان کی بیماری ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ خدا خدا کر کے ان کا بخار اترا۔ بخار کی حالت پہ وہ نہ جانے کون سے منظر کا ذکر کرتی رہیں۔ اب بھی وہ کامران سے بضد تھیں کہ یہ جگہ فوراً چھوڑ دے۔ جو وہ دیکھ چکی تھی وہ شرارت نہ تھی، حقیقت تھی۔ وہ جانتی تھیں جو مکان زیادہ عرصے تک خالی اور بند پڑا رہے، ان کے اندر آصائب اپنا مسکن بنا لیتے ہیں اور پھر اچانک انسانوں کی آمد پر انہیں بھگانے کے لیے اس قسم کی حرکتیں ضرور کرتے ہیں، مگر یوں حملہ نہیں کرتے۔ کامران مضبوط اعصاب کا مالک تھا مگر ان حالات میں اس کے لیے انتہائی مشکل ہو گیا تھا۔ 3 سال کے کانٹریکٹ سے پہلے اگر چھوڑتا تو سرکاری نوکری ہاتھ سے جاتی نظر آ رہی تھی۔ وہ سمجھ نہ پا رہا تھا کہ کیا کرے۔ 2 دن اسی بحث میں گزر گئے۔ خیر، کامران نے ان سے وعدہ کر لیا کہ خط لکھ کر تبادلے کی وجہ بتا دیتا ہے کہ گھر والوں کو یہاں کافی مسائل کا سامنا ہے جن کی وجہ سے کام ٹھیک انداز سے نہیں کر پا رہا، اسے کسی اور جگہ منتقل کر دیا جائے۔ بوا خط کے جواب آنے تک راضی تو ہو گئیں مگر باہر آنا جانا جیسے خود پر حرام کر بیٹھیں۔ اس دوران کوئی غیر معمولی واقعہ پیش نہ آیا۔ دوسرے دن دونوں لڑکیاں آ گئیں جن کی عمریں 16 اور 17 برس تھیں۔ بوا کو وہ لڑکیاں پسند تو نہیں آئیں مگر گھر پر ان کا رہنا ان کی طمانینت کا باعث تھا، سو وہ خاموش رہیں۔ واقعے کے بعد رات کو وہ معمول کے مطابق جلد سو جاتیں، شاید میڈیسن کے زیر اثر ہوتیں۔ آج بھی وہ عشاء پڑھ کے سو گئیں۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ کھٹکے سے ان کی آنکھ کھل گئی۔ فوری طور پر یہ سمجھ نہ پائیں کہ کس چیز کی آواز تھی۔ ساتھ لیٹے بچوں پہ ایک نظر ڈالی کہ شاید جاگ رہے ہوں، مگر وہ دونوں مزے سے خراٹے لے رہے تھے کہ اچانک باتھ روم میں شاور سے پانی گرنے کی آواز آئی۔ توبہ ہے، یہ بچے بھی نہ!
منہ دھوتے وقت ہاتھ صاف کرتے نہ جانے شاور سے کیوں چھیڑخانی کرتے ہیں، یہ کہہ کے وہ بڑبڑاتی اٹھیں اور بلا جھجک باتھ روم میں گھس گئیں۔ شاور کھلا ہوا تھا اور پانی بہہ بہہ کے باہر آ رہا تھا۔ بوا نے شاور کا نل گھما کے بند کیا اور بڑبڑاتی باہر نکل آئیں۔ ابھی بیڈ پہ لیٹی ہی تھیں کہ 17 سالہ رابعہ کی گنگناتی آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی۔ وہ چونکیں۔ یہ رابعہ کا دماغ خراب ہے جو آدھی رات کو گنگنا رہی ہے؟ پہلے سوچا جا کے اس کی خبر لیں، مگر ابھی وہ پائیں باغ والا واقعہ بھولی نہیں تھیں۔ وہ آکٹوپس کی مانند ان کے دماغ میں محفوظ ہو چکا تھا۔ اپنے خیالات کو جھٹکتی آنکھیں موند کے لیٹ گئیں۔ ابھی وہ کسی غیبی وجود کو دیکھنے کی متحمل نہیں تھیں۔ آیت الکرسی کا ورد کرتی کچھ دیر بعد نیند کی وادیوں میں کھو گئیں۔ 2 ہفتے بغیر کسی واقعے کے گزر گئے۔ بوا کا ذہن بھی کچھ معمول پر آ چکا تھا، البتہ ڈر اور خوف ابھی باقی تھا۔ تینوں دم سادے کھڑے تھے، کامران کے ساتھ سب انسپکٹر اور ایک کانسٹیبل کھڑا ڈرائیور کے نیم مردہ لہو لہان جسم کو آنکھیں پھاڑے دیکھ رہا تھا۔ جب تک وہ ایمبولینس بلاتے تب تک وہ دنیا کو الوداع کر چکا تھا۔ اگر معاملہ کسی درندے کا ہوتا، جو ناممکن سی بات تھی کہ گاؤں میں درندے کہاں سے آ گئے، یہ کسی کتے کا کام بھی نہیں تھا۔ اس کے جسم پر خراشوں کے نشان نہیں تھے، گردن پر 4 موٹے موٹے سوراخ تھے، جیسے کوئی سرنج ڈال کے جسم سے سارا خون نچوڑ لیا گیا ہو۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کی کلائیاں لمبے بالوں سے ڈھکی ہوئی تھیں، جن کا رنگ سرخ تھا۔ ایمبولینس کے آتے ہی پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دیا۔ کچھ انکوائری کے بعد دوبارہ آنے کا کہہ کر وہ چلے گئے، جبکہ کامران کو اس واقعے نے ہلا کے رکھ دیا تھا۔ ہر طرف خاموشی اور سناٹے کا راج تھا، دور دور تک کسی ذی روح کا وجود تک نہ تھا۔ وہ آہستہ قدموں سے چلتی کھٹکے کی آواز پر ٹھٹک کے رک گئیں۔ چھت کے کونے میں وہ سکڑی سمٹی سر نیچے کیے بیٹھی تھی۔ بوا حیرت سے اس کی جانب بڑھیں۔ ہوا میں عجیب بساند پھیلی تھی، جسے سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی۔ قدموں کی آہٹ پر اس نے اپنا جھکا سر اٹھایا۔ بوا جی ٹھٹک کے وہیں رک گئیں۔ اس کی آنکھوں میں عجیب چمک تھی، جبکہ چہرے پر پھیلی شیطانی مسکراہٹ کو دیکھتے بوا کی ریڑھ کی ہڈی میں شدید سرد لہر دوڑ گئی۔ رابعہ، تم یہاں چھت پر کیا کر رہی ہو؟ انہوں نے ڈپٹ کے پوچھا۔ جواب دینے کی بجائے رابعہ اپنی چھوٹی چھوٹی چمکیلی نظروں سے انہیں گھورتی رہی۔ میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں، اتنی رات کو اتنے سناٹے میں اکیلے بیٹھی کیا کر رہی ہو؟ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ پوچھتی کہ رابعہ کے جواب نے انہیں ساکت کر دیا۔ مجھے تیرا جسم چاہیے تاکہ میں زندہ رہ سکوں، وہ غرائی۔ اب تو نہیں بچے گی۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ کہتے ہوئے بوا کا رنگ متغیر ہوا۔ اس سے پہلے کہ وہ خود کو بچانے کے لیے کسی کو آواز دیتی، دیکھتے ہی دیکھتے رابعہ کی ہیئت اسی چڑیل میں ڈھل گئی جس نے حملہ کیا تھا۔ وہ یکدم اٹھی اور ایک ہی جست لگاتے بوا جی کے سر پر کھڑی خونخوار نظروں سے کورراتی ان کے نرخرے پر اپنے دانت گاڑ چکی تھی۔ سناٹے میں بوا کی دل خراش چیخیں گونج اٹھیں۔ کامران، رمیسا دونوں بچے بھاگے آئے۔ وہ بیڈ پر بیٹھی گلے کو دونوں ہاتھوں سے تھامے ہذیانی انداز میں چیخے جا رہی تھیں۔ بڑی مشکل سے وہ ہوش میں آئیں۔ دہشت سے پوری آنکھیں کھولے چاروں جانب دیکھتے بڑبڑائے جا رہی تھیں، ہمیں یہاں نہیں رہنا، یہ چنڈال کا گھر ہے، وہ ہم سب کا خون پی جائے گی، وہ سب کو مار ڈالے گی، بوا ہذیانی انداز میں بولے جا رہی تھیں۔ شاید بوا نے ڈراؤنا خواب دیکھا ہے۔ کامران نے تشویش سے رمیسا کو دیکھا، جس کے اپنے اوسان خطا ہو رہے تھے۔ بوا